मुशरिकीन ने अल्लाह के हबीब से अर्ज किया कि आप हमें अपने रब का नस्ब बताएं, शजरा बताएं, अपने रब का बायोडाटा बताएं, मेरा आपका रब कौन है। तो अल्लाह पाक ने फरमाया, उनसे कहो मेरे हबीब, उनसे कहो, कुल से मुराद उनसे आप फरमा दें, कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद। जब बंदा पढ़ता है ना अल्लाहुस समद, गौर से सुनिएगा, कुल हुवल्लाहु अहद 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 अल्लाहुस समद। जब बंदा पढ़ता है अल्लाहुस समद, जो समद है, समद स्वाद मीम और दाल, जब बंदा पढ़ता है ना अल्लाहुस समद, तीन फरिश्ते फौरन उसी की तरफ मुतवज्जे होते हैं, और अगर चौथा आना चाहता है तो उसको कहते हैं अभी तेरा वक्त नहीं, तेरी जरूरत नहीं, चौथा इजराइल। ये जो लफ्ज़ समद है, ये उम्र बढ़ाता है, ये वक्त बढ़ाता है, ये दौलत बढ़ाता है, ये इज्जत बढ़ाता है, ये ताकत और शऊर बढ़ाता है, ये एहसास और इदराक बढ़ाता है, ये जिंदगी के दिन रात की रोशनियां बढ़ाता है और किरणें बढ़ाता है। ये समद वो लफ्ज है जो जिंदगी के दिन रात बढ़ाता है, बरकतों के दरवाजे खोलता है, फैज और करम के दरवाजे खोलता है। ये लफ्ज, ये वो लफ्ज है। तीन फरिश्ते, जिब्राइल, मीकाईल, इसराफील, बड़े फरिश्ते, ये तीन फरिश्ते जब समद पढ़ता है अल्लाहुस समद, अल्लाह समद को भेज दे, अल्लाहुस समद, अल्लाह समद को भेज दे। समद से मुराद वो तीन फरिश्ते, जिब्राइल, मीकाईल और इसराफील, अल्लाह समद को भेज दे। वो तीनों फरिश्ते आके कहते हैं मेरे रब की मोहब्बतों में से मोहब्बत चाहता है, दौलतों में से दौलतें चाहता है, ताजों में से ताज चाहता है, इक्तदारों में से इक्तदार चाहता है, शान शौकत में से शान शौकत चाहता है, मुल्क माल चाहता है, सेहत हुकूमत चाहता है, इक्तदार रहमत चाहता है, बोल चाहता है। अब जो बंदा, अब खुद आप गिनते जाइएगा, मैं बयान करता जाऊंगा इसके कमालात। जो बंदा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हर लुकमे पे पढ़ेगा, हर लुकमे के साथ उसके अंदर एक अर्शी नूर दाखिल हो। और नूर क्या है, याद रखिएगा, मौत के वक्त नूर ही कलमा याद कराएगा। कब्र में नूर होगा तो उसी का नाम रोशनी है, और पुलिस रात पे नूर होगा तो कट के जहन्नम में नहीं गिरेगा, और नूर होगा तो तराजू झुक जाएगा, और नूर होगा तो क़यामत के दिन रोशनी का इंतजाम होगा। और नूर अगर दुनिया में इसको मिल जाएगा, हक और बातिल की पहचान करेगा। और जिस दिन यही नूर छीन जाता है, अल्लाह ईमान छीन लेता है। नूर ईमान है, नूर अल्लाह है, नूर कायनात है। और नूर क्या है, अल्लाह नूरुस समावाति वल अर्ज़। हर लुकमे के साथ इसको नूर मिलेगा। जो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हर लुकमे पे पढ़ेगा, हर खोंट पे पढ़ेगा, हर चुस्की पे पढ़ेगा, नूर मिलेगा। और दूसरा, अल्लाह इसकी तबीयत में एक हिल्म अता फरमाए, हिल्म, अनोखा हिल्म अता फरमाए, इसकी तबीयत में हिल्म अता फरमाए। और अगला, अल्लाह इसे अपने इल्म से इल्म अता फरमाए, लदुन्नी इल्म वहबी इल्म। अल्लाह इसके मुंह से, अगला फायदा, अगला इसके मुंह से ऐसी गैबी बातें निकलवाएगा जो किस किताब में नहीं होंगी, किसी ने सुनी नहीं होंगी, पर होंगी हक। और जब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हर लुकमे पे पढ़ता है, अल्लाह उसकी नजर में ऐसी चमक अता फरमाता है, उसकी नजर जब बातिल पे पड़ती है वो मोम की तरफ पिघल जाता है, और जब बातिल पे पड़ती है उसका बातिल टूट जाता है और जाहिर पे हक आ जाता है, और अल्लाह हक को ज़ाहिर करके दिखाता है। अल्लाह पाक उसको बेमिसाल हाफसा अता फरमाता है जो हर लुकमे पे पढ़ता है। और अल्लाह पाक जो हर लुकमे पे पढ़ता है, अल्लाह पाक उसको रोयाए सादका देता है, उसको सच्चे ख्वाब आना शुरू हो जाते हैं, और बड़ी बड़ी हस्तियों की ज़ियारतें शुरू। ब्लड प्रेशर का अगला फायदा, ब्लड प्रेशर का बेहतरीन इलाज है। अगला फायदा, बल्कि इसका फायदा मैं अभी खत्म नहीं हुआ, जिसका ब्लड प्रेशर कंट्रोल ही ना होता हो, कभी शूट, कभी हाई, कभी लो, हर लुकमे में पढ़ना शुरू करते हैं। क्या लगता है, बातें भी कर सकते हैं, खाने के दौरान बातें करना सुन्नत है। खामोश खाना खाने का बल्कि मना किया गया है। खाने के दौरान बातें करना सुन्नत है, बातें करें, लेकिन अफसरदगी की बातें ना करें। आले रसूल, असहाब रसूल की जिंदगी में है, खाने के दौरान हल्की फुल्की एक दूसरे से मजाक करते थे, हल्की फुल्की बातें भी कर सकते हैं। और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ब्लड प्रेशर का इलाज है जो अनबैलेंस है। और जो हामला बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ेगी, अल्लाह बेटा सोना अता फरमाएगा, डिलीवरी में निहायत आसानी। और जो हामला बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये फायदे बताता जा रहा हूं, लिखते आप खुद जाना, गिनते आप खुद जाना, पढ़ेगी, अल्लाह उसके पेट में जो बच्चा होगा उस बच्चे को ज़ी शऊर पैदा करेगा। उस बच्चे को अल्लाह पाक सालिहियत, दूसरे लफ्जों में इसको मैं इसका तर्जमा कर रहा हूं, ज़ी इल्म और ज़ी शऊर का,
کہ اللہ اس کو صالحیت اور صلاحیت عطا کرے گا. ایسا بچہ ہوگا جو ماں باپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہوگا. اور جو خاتون ہر لقمے پہ پڑھے گی حاملہ, اللہ عمر دراز بچہ عطا فرمائے گا. اور جو خاتون حاملہ پڑھے گی اللہ اس کو بیٹے عطا فرمائے گا. اور جو خاتون حاملہ پڑھے گی اللہ اس کے بچوں کی معذوریوں سے لولے لنگڑے بچے نہیں صحت مند اولاد عطا فرمائے گا. جو بندہ ہر لقمے پہ یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھے گا, کھانا زہر نہیں بنے گا, صحت بنے گا. اگر کھانے میں زہر ملائے اس پہ اثر نہیں کرے گا. جو پڑھے گا کھانا شفا بنے گا, صحت بنے گا. جو پڑھے گا اللہ پاک اس کو ایک ایسا کائنات کا راز, اگلا فائدہ بتا رہا ہوں, ایک ایسا کائنات کا راز عطا فرمائے گا جو اللہ نے کسی کو نہیں دیا ہوگا. جو بسم اللہ الرحمن الرحیم ہر کھانے پہ پڑھے گا اللہ اسے لا علاج بیماریوں سے بچائے گا. اگلا فائدہ, جو بسم اللہ الرحمن الرحیم ہر کھانے پہ پڑھے گا اللہ اس سے جنون اور فالج سے بچائے گا. جنون سے مراد پاگل ہونا بھی ہے, اور جنون سے مراد انگزائٹی, ٹینشن, اسٹریس, ڈپریشن, یہ سارا جنون کا حصہ ہے. اللہ اسے جنون سے بچائے گا. اور اللہ فالج پیرالائز ہونے سے بچائے گا. مولا بندے اور منجے کا محتاج نہ کرنا, اللہ اس سے بچائے. اور جو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھے گا رب اس کی نسلوں میں ولایت کے دروازے کھول دے گا. اور حضرت مخدوم فرماتے ہیں میرا تجربہ ہے جو اس کو ہر لقمے پڑھے گا اللہ اس کے منہ میں 70,000 نور داخل کریں گے اور اس کی 70 مرادیں پوری ہوں گی. اللہ اس کو 70,000 بخشش عطا فرمائیں گے اور اللہ اس کو 70,000 درجات کی بلندی دیں گے اور اس کی 70 بیماریاں دور ہوں گی اور اس کی 70 حاجتیں پوری ہوں گی. یہ حضرت مخدوم نے لکھا ہے رحمت اللہ تعالی علیہ. حضرت مخدوم جہانیہ جہاں گشت جلال الدین سرخپوش رحمت اللہ علیہ. جو بسم اللہ الرحمن الرحیم کا دوام کرے گا اللہ پاک جل شانہ اس کو تھوڑے وقت میں بہترین نیند عطا فرماتے ہیں. اور عجیب بات, اس کا جسم سوتا ہے اور اس کی روح ویسے بھی نہیں سوتی. اللہ اس کی روح کو عالم ارواح کی سیریں کروائے. عجیب کیفیات شروع ہو جاتے ہیں, عجیب کیفیات شروع. اور جو بسم اللہ الرحمن الرحیم ہر لقمے پہ پڑھے گا اللہ پاک اس کو رجال الغیب سے ملاقات کرائیں گے. جو بسم اللہ کا دوام کرے گا اس کو خضر علیہ السلام سے ملاقات ہوگی. اور ضرور ہوتی ہے. ہمارے ایک جنہوں نے نیٹ کا نظام شروع کیا تھا حسن زاہد, یہ ابتدا ڈالی تھی, والدہ کے ساتھ عمرے پہ جا رہے تھے. میں نے ان سے کہا بسم اللہ کی کثرت کرنا, رجال الغیب سے تیری ملاقات ہوگی اور تجھے کچھ ہدیے بھی دیں گے. ان کو ملاقات ہوئی, ہدیے دیے, میرے پاس لے آئے. میں کہ یہ تیرا ہدیہ تو رکھ. ہوئی. اور بھی بے شمار واقعات. بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے والا ہمیشہ تندرست رہتا ہے. کھانے میں بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے والا ہمیشہ اس کا دماغ روشن رہتا ہے اور عقل میموری بہترین رہتی ہے. اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے والے کھانے کا اللہ پاک موت تک اس کا چیتا, اس کی یادداشت اللہ نہیں چھینتا. صحت مند زندگی, صحت مند تندرستی, صحت مند لائف, روحانیت کے سراغ, روحانیت کے راز, روحانیت کے کمالات اس کو عطا فرماتے ہیں. بسم اللہ راز ہے, بسم اللہ زندگی ہے, بسم اللہ سراغ ہے, اور بسم اللہ کے اندر برکات انوکھی ہے. اب ایک عمل ہے جو گھریلو جھگڑوں, گھروں سے نحوست کو ختم کرنے کے لیے ہے. اولاد, میاں بیوی, بہن بھائی, رشتے ناتے, ان میں محبت ہے, ان میں محبت ہے. اس وقت معاشرہ ٹوٹا ہوا ہے, اور جس کو لفظ کہتے ہیں نا کہ فیملی سسٹم بالکل ٹوٹا ہوا اور معاشرہ ٹوٹا ہوا. تو اس ٹوٹے معاشرے کو بحال کرنے کے لیے اور ٹوٹے معاشرے کو محبتوں میں لانے کے لیے یہ بہت طاقتور عمل ہے, بہت لاجواب عمل ہے. گھر میں نحوست ہے, بے برکتی ہے, جھگڑے نفرت ہے, شیطانی وساوس اور ایک دوسرے پہ بے اعتمادی ہے. جو بھی عمل کرے گا اس کا گھر بابرکت, پرسکون, خوشیوں کا گہوارہ, ہر جگہ سکھ سکون, آپس میں محبت, پیار, خوشبو, مہک, اور یہ طلسماتی دنیا اور عملیاتی دنیا کا حیرت انگیز عمل ہے جس سے آپس میں محبت نہ ہو, نفرت ہو, بے چینی ہو اور خام خواہ بدگمانیاں ہیں. یہ ساری چیزیں انشاءاللہ ختم ہو جائیں گی. آپ جہاں بیٹھے ہیں پوری دنیا میں, تو کس وقت پوری دنیا ہمارے ساتھ ہے, پوری دنیا میں جہاں بیٹھے ہیں آپ اپنا سر پر اپنے دائیں ہاتھ رکھیں گے. اپنا دائیں ہاتھ الحق والولی, آمین. آپ اسی ہاتھ کو اپنے ماں کے پیشانی پر رکھیں گے. پیشانی پر رکھ کر آپ پڑھیں گے یا شہید ہو یا حسیب ہو, یا شہید ہو یا حسیب ہو, یا شہید ہو یا حسیب ہو, یا شہید ہو یا حسیب ہو. آمین. آپ نے محسوس کیا کہ اکثر کہا جاتا ہے کہ پیشانی میں بخت ہوتا ہے, اکثر کہا جاتا ہے پیشانی میں نور ہوتا ہے.
अक्सर कहा जाता है इस पेशानी की सही इस माथा है उसका, भाई उसका अपना मुकद्दर है। ये जो आपने हाथ रखा है ना सर पे, अल हक वल वली पड़ा है, ऊपर से आने वाली रहमतें बरकतें मोहब्बतें आपके जिस्म में ऐसे रग रग में चली गई है। और आपने जो पेशानी पे रखा है ना, ये या शहीद या हसीब पड़ा है, ये पेशानी के ऊपर बख्त मुकद्दर बरकत जो आपको देखे, आपको मोहब्बत प्यार उल्फत और आपका एहतराम, आपका वकार, आपकी शान और शौकत। अब तीसरा अमल यही है, गर्दन के पीछे दायां हाथ रखे, गर्दन के पीछे दायां हाथ रखे और पढ़े या मुइज़्ज़ो या गालिब हो, या मुइज़्ज़ो या गालिब हो, या मुइज़्ज़ो या गालिब हो। सर झुका के गर्दन के पीछे हाथ रखे और पढ़े या मुइज़्ज़ो या गालिब हो। इसका माना है ए इज्जत देने वाले, ए गलबा देने वाले, मुझे हर जगह इज्जत अता फरमा, या मुइज़्ज़ो या गालिब हो। आमीन। अब यही दायां हाथ नाफ के ऊपर रखेंगे, नाफ के ऊपर रखेंगे। क्यों? उसकी एक वजह है। अब आप महसूस करें, नाफ के ऊपर ये दायां हाथ रख के आप जो अल्फाज पढ़ रहे हैं उसके माने भी आप खोएंगे, आप हैरत अंगेज तौर पे इसके तजर्बे देखेंगे। आप नाफ के ऊपर यही हाथ रखें और पढ़े या रकीबो या हाकिमो, या रकीबो या हाकिमो। आमीन। ये आपके तन मन में से, आपके अंग अंग में से बीमारियां, गुस्से, जज्बाती कैफियतें, गुनाह, टकराव, नफरतें, ये अल्लाह का नाम निकाल रहा है। आपके अंग अंग, आपके मन मन में से ये चीजें निकल रही हैं। अब यही हाथ अपने दाएं घुटने पर रखना है, वहीं बैठे बैठे दाएं घुटने पर यह हाथ रखना है और पढ़ना है या हाफिज हो या करीम हो, या हाफिज हो या करीम हो। आमीन। आपकी जिस्म के एक एक जोड़ जोड़ के अंदर अल्लाह का नाम पहुंच रहा हो और जोड़ जोड़ से बीमारी, दुख, नफरत, जादू, असरात निकल रहे हैं। और एक बात बताऊं, आखिरी अमल करने से पहले आज के इस पैकेज का एक अमल है, उससे पहले एक बात बताऊं, ये रूह की दुनिया, अमलियात की दुनिया, ये वज़ाइफ की दुनिया हम छोड़ चुके हैं। इसके हवाले हमारे पास नहीं है, इसके सबूत हमारे पास नहीं है। मैं जब लाता हूँ ये चीजें तो नावाकिफियत की वजह से कहते हैं ये कहाँ लिखा हुआ है, ये हमारे अकाबिर की किताबों में लिखा हुआ है और सनद के साथ लिखा हुआ है और सबूत के साथ लिखा हुआ है। पढ़ते ही नहीं है, तलाशी नहीं करते। मैं फकीर आदमी हूँ, सारा दिन अपने बड़ों की किताबों से, यानी हमारी बड़ों की किताबों से मुराद कुरान, हदीस और अकाबिर की जितनी भी, ये हमारी असल पहली किताब क्या है? कुरान है, फिर हदीस है और फिर हमारे जितने भी बड़े हैं उनकी किताबों में ये अमल मौजूद है। हमारी बड़ों की किताबों में ये अमल मौजूद है और एक एक रंग से बीमारी, दुख, तकलीफ को निकालते हैं। अब बाएं घुटने पे हाथ रखें, सर झुकाएं, डूब जाएं और पढ़ें या शकूर या फत्ताह हो, या शकूर या फत्ताह हो, या शकूर या फत्ताह हो। आमीन। अब आपने दोनों हाथ सामने करने हैं जैसे दुआ के लिए। इन सारी चीजों को जो पढ़ा है फूंक मारे और अपने हाथ ऐसे झाड़े जैसे किसी चीज को झाड़ते हैं। इस तसव्वुर के साथ सब तकलीफें, सब बीमारियां, सब इल्लतें झड़ गई, सब जिल्लतें झड़ गई, सब जादू जिन्नात, सब तकलीफें, सारे हालात, सारी तख्तियां झड़ गई, सारी परेशानियां झड़ गई। आपने हाथों को झाड़ लिया, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहुम्मा लकल हम्दु व लकल शुक्र। बहुत ताकतवर अमल कर लिया, बहुत ताकतवर अमल कर लिया। और जो अमल इज्तिमाई किया जाए उसमें कोई रोने वाला, कोई धोने वाला, कोई वली, कोई गौस, कोई कुतुब, कोई अब्दाल, कोई अल्लाह का पहुंचा हुआ, कोई हस्ती, उसकी कबूल तो सबका कबूल। एक साहब कहने लगे, मुझे एक अल्लाह वाले हैं, कहने लगे कि एक जवान मेरे पास आया और कहने लगे जी मेरे पास एक इस्म आज़म है, जो मसला भी हो चुटकियों मेरा हल हो जाए। तो मैंने उससे कहा कि मुझे ही बता दे कि वो इस्म आज़म क्या है, मुझे ही बता दे। कहने लगे कि मैं अपनी अम्मा के ना पाँव दबाना शुरू कर देता हूँ, उसको तेल लगाना शुरू कर देता हूँ, दबाना शुरू कर, और दिल ही दिल में दुआ मांगता हूँ कि मौला, तूने खुद तो कहा है अपने हबीब की जुबान से कि माँ के कदमों के नीचे जन्नत है। और अल्लाह इन जन्नत तो इन कदमों के नीचे से जन्नत तो मिल सकती है और जन्नत वो है जिसमें अरबों खरबों साल अल्लाह फिर निकालेंगे भी नहीं। तो या अल्लाह मेरी दुनिया में जिंदगी के ऐसे मसाइल हैं, मुश्किलात हैं, परेशानी है, वो नहीं हो सकती। अल्लाह मेरी वो मसले हल कर दे, वो परेशानी दूर कर दे, वो उलझन दूर कर दे, वो मसले वो उलझन करते करते कहने लगे कि मैं जब भी परेशानी होती है बस अम्मा के पाँव दबाता हूँ और उनकी खिदमत करता हूँ और दिल ही दिल में दुआ मांगता हूँ और बस। मुझे एक जवान ने कराची में एक बात कही, याद आई अचानक, वो भी सुनाता हूँ आपको, सुनो। अजीब बात। कहने लगे कि हम घर में रहते हैं, अम्मा बुढ़ापे की वजह से चिचड़ी हो गई, हालात की वजह से बेचारी जो है वो कुछ
सख्त मिजाज हो गई, बहुएं हैं, फिर हर बहू का अपना मिजाज, बच्चे हो जाते हैं, फिर बच्चों की आपस में या घर में एक हंगामा। तो कहने लगे हमारा छोटा सा घर है। तो मैं परेशान था, कुछ मेरे मसाइल थे, मुआशी कारोबारी, मेहनत कर करके। कहने लगे मैं वो शख्स हूँ जिसने खच्चर और गधे की तरह मेहनत की है पर हासिल कुछ नहीं हुआ। तो मैं कहने लगे एक दफा परेशान हाल था, बस में बैठा हुआ था, एक शख्स ने ना पान की पीक फेंकी, वो हवा उड़ती मेरे पर आ गई। मुझे बड़ा गुस्सा आया, मैंने साफ किया, कपड़े पे निशान छोड़ गई। एक साहब ने मुझे पानी की बोतल थी वो दी, मैंने धोई। उन साहब को पता चला कि ये मेरे इनके साथ ये हुआ। कहने लगे वो आए, माफी मांग लेंगे, माजरत करने लगे कि मैंने जानबूझ के ऐसे नहीं की। कहने लगे मेरा दिल तो नहीं चाह रहा था। मैंने कहा अच्छा ठीक है, माफ किया। कहने लगे वो जाके बैठ गए। एक साहब और बैठे थे, वैसे ये सारा मंजर देख रहे थे। उठे, कहने लगे तुझे एक बात बताऊं, तूने आज जिस तरह पान की पीक बर्दाश्त की है ना, अगर माँ की डांट ऐसे बर्दाश्त कर ले, उफ भी ना कर, कुरान कहता है उफ वाला तनहर होगा, ऐसे ना कर, और उनके अपने लहजे में मीठा ले जा और धीमा ले जा और ठंडा ले जा से बात कर, तेरे सब मसले हल हो जाएंगे, तब सब परेशानियां दूर हो जाएंगी और तेरी सब उलझने खत्म हो जाएंगी और तू माला माल हो जाए। मैं उसको बंदे को देखने लगा, कैसी बात की, इस मौके की बात तो नजर नहीं आती। मैं खामोश होकर बैठ गया। वो बंदा भी अपनी मंजिल पे उतर गया, मैं भी उतर गया। बस उसकी बात कोई ऐसी थी जो बाद में मेरे दिल में जाके उतर गई। कोई ऐसी उसकी बात में खुलूस था, सच्चाई थी, क्या था। बस मैं गया और फैसला कर लिया कि मैं माँ से तू तकरार करता था और माँ को जवाब देता था, कभी बीवी की साइड पे, कभी बच्चों की साइड पे, फिर झगड़ा हो जाता था, फिर कई के दिन माँ और बेटी की औलाद की बोल चाल खत्म होती थी और फिर ये साल हर साल से जंग चली हुई थी। कभी मुझे अपने आप पे निदामत भी आती थी, कभी माँ पे गुस्सा आता था। फिर मैंने कहा दिल में जाते हुए कि मैं माँ को बदलना चाहता हूँ, माँ तो नहीं बदलेगी, तो लिहाजा मैं ही बदल जाऊं, माँ तो नहीं बदलेगी। वो बुढ़ापे में पुख्ता हो गई अपने मिजाज में। कहने लगे उस पान की पीक पे पान की थूक का माफ करना, दरगुजर करना कोई ऐसा काम आया कि बस मेरी जिंदगी बदल गई। पर कहा मैंने अपने आप को बदलना है और मैंने अपने आप को बदल दिया है। जब इस दफा घर में गया तो मैं कुछ और था। घर में जाते ही फिर वही हंगामा, तेरी बीवी ने ये कह दिया, बच्चों ने ये कह दिया, बीवी कहे तेरी माँ ने ये कह दिया, वो कहे ये कह दिया। कहा कि मेरे मुंह से मीठे बोल, मीठा ले जा, धीमी बात। और ऐसे अंदाज से मैंने बात की। पहले तो दोनों हैरान थे, फिर उन्होंने कहा शायद ये आज कोई खुश आया अपने दोस्तों से, इसलिए कोई चढ़ा हुआ नहीं आया। फिर कहने लगे कि मैं एक दिन ऐसा, दो दिन, आखिर बोल पड़े तुझे क्या हो गया है। उसने कहा मुझे थूक से नसीहत मिली, थूक से नसीहत मिली। और कैसे? उसने कहा ऐसे मैं बस में बैठा हुआ था और एक साहब ने ऐसे पान से थूका और मेरे कपड़े पे आ गया और वो बेचारा मुझसे माजरत कर लगा। दूसरा बंदा था, उसने बोतल दी, पानी धो दिया, मैंने वो ऊपर से माफ कर दिया, दिल तो नहीं चाहता था। एक कोई अल्लाह वाले बैठे थे, नाना आदमी, उन्होंने मुझे नसीहत कर दी। पता नहीं उन्होंने मेरे दिल की अंदर पढ़ ली थी कैफियतें, जज्बे, और उन्होंने मुझे नसीहत कर दी। और फिर पता नहीं फिर क्या हुआ, खुद ब खुद ही बदल गया न चाहते हुए। मैंने उनकी नसीहत पे पहले एतराज भी किया कि ये कौन सा मौका था इस बात करने का, फिर मैं खुद ही बदल गया। और जब मैं खुद बदल गया तो कहने लगे वाकई उस दिन के बाद मुझे बख्त लग गया। दौलत, मेरे मसाइल हल हुए, मेरी मुश्किलें दूर हुई, मेरी नाकामियां खत्म हुई, मेरी उलझने। फिर मैंने अम्मा से हाल पूछना शुरू कर दिया। बीवी का भी ख्याल रखता था, माँ का भी ख्याल रखता था और माँ का हाल अहवाल पूछता था, माँ की खैर खबर पूछता था। करते करते मुझे एहसास हुआ कि वो कोई खिजर था, कोई अल्लाह का दोस्त था जिसने मुझे ये नसीहत कर, कोई अल्लाह का दोस्त था। और मेरे दिन रात बदले भी उस वक्त जब मैंने अम्मा और अपनी बीवी के हालात और बच्चों के हालात में अपने आप को ठंडा किया और अम्मा के साथ लहजा, उफ तो बड़ी बात है कि अपने लहजे को बिल्कुल जीरो कर दिया। जबकि मैं बोलने का हीरो था, बिल्कुल जीरो कर दिया और अम्मा के सामने मैं भेड़ का बच्चा बन गया। बस फिर जो रब ने रंग लगाए, दौलत का, रिस्क का रंग लगाया, अजब रंग लगा। मुझे एक दफा वो फ्लैट में ले गया, सीढ़ियां चढ़ते चढ़ते मेरे तो घुटने खत्म हो गए। एक तंग तारीफ फ्लैट था, जगह जगह के लीक था, काकरोच थे उसमें। फ्लैट में ले गया, कहने लगा यहाँ से रंग लगा है, यहाँ अम्मा के साथ रहता था और आज माशाअल्लाह कराची में उसका बहुत बड़ा घर है, 500 गज का घर है, तकरीबन 1 कनाल का। और अम्मा की इस कैफियत में बस जम गया कि अम्मा के सामने मैंने सख्त नहीं बोलना, अम्मा के सामने मैंने नरम, बस बिल्कुल रेशम की तरह। और बीवी को भी प्यार देना है, मोहब्बत देनी है, रिस्पेक्ट देनी है, और अम्मा को भी। काम बन गया उसका। आज वो बंदा है जो रिस्क और दौलत में माशाल्लाह बहुत आगे है और रब ने उसको नवाजा। जो अम्मा की दुआएं साथ हुई ना, पहले अम्मा का दिल चीर देता था, दुआएं नहीं निकलती थी, अब सह जाता है, अम्मा अपनी भड़ास निकाल देती है, फिर अम्मा का दिल ठंडा होता है, अम्मा बैठ के दुआएं मांगती है, काम बन जाता है। हमारे यहाँ पीर साहब थे, मेरे वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह, उनका बाग और हमारा बाग आपस में अब भी एक ही है, दीवार के साथ दीवार है, बने के साथ बने। तो वो उनके यहाँ गए तो एक बाबा जी झाड़ू दे रहे थे, एक बाबा जी झाड़ू दे रहे और सुबह शाम की रोटी सोकी मिलती थी और बस हर वक्त गुलामी होती थी, हर वक्त गुलामी होती थी। तो मुझे वालिद साहब ने बताया कि मैं इस बंदे को जानता हूँ,
اس نے اتنی مربع اتنی ایکڑ اتنی زمین جو ہے اٹھا کے ساری پیر صاحب کو دے دی اور ساری زندگی پیر صاحب کے 2 وقت کی ایک سوکھی پوکی روٹی، آخر وہیں مر گیا اور اس کو کفن دے کے دفن۔ اسے پیر صاحب نے مجبور نہیں کیا، پیر صاحب نے مجبور نہیں کیا۔ دعاؤں کی طاقت ہے، دعائیں نسلوں کو کھلائیں گی پلائیں گی۔ اور ایک تجربے کی بات بتاؤں، بڑوں کی بات ہے، بڑوں کی بات، دعاؤں کی برکت سے اللہ حلال طیب طاہر کھلائے گا۔ میرے پاس ایک صاحب ہے، کہنے لگا کاروبار کو زوال ہو رہا ہے، کورنگی میں کراچی میں فیکٹریاں ملیں اچھی خاصی ہیں وہ ایریا، تو کہا کاروبار کو زوال ہو رہا ہے اور کاروبار زوال پہ چلا گیا ہے، کمپنیاں 2-4 بند ہو گئی ہیں، زوال ہو رہا۔ میں نے اللہ کا نام دیا، پھر ملے کہا کچھ نہیں ہے۔ اچھا، میں نے کہا یہ پڑھیں آپ، اللہ پاک دکھائے گا مجھے۔ انہوں نے خود بتایا، میں ایسے کوئی سمندر ہے اس سے کنارے کھڑا ہوں، کہنے لگے کراچی کا سمندر نہیں، کہاں ہے؟ تو میری طرف پانی آتا ہے اور وہ گندا پانی ہے، بالکل میلا گندا۔ تو میں سوچتا ہوں سمندر کا پانی تو بالکل شفاف ہوتا ہے، یہ گندا پانی کیسے ہے؟ اور وہ گندا پانی پہلے میرے ٹخنوں تک آتا ہے، پھر گھٹنوں تک آتا ہے، پھر رانوں تک آتا ہے۔ اور کہا کہ مجھے دور سے ایک لہر آتی نظر آ رہی ہے کہ شاید میں اس میں ڈوب جاؤں۔ آواز آتی ہے چلا جا، تیرے رزق میں کوئی مشکوک رزق داخل ہوا ہے، ہم تجھے پاک کرنا چاہتے ہیں اور یہ سارا مشکوک رزق ہے اور تیرے مال کو ہم نے اس لیے کم کر دیا۔ گھبرا نہیں، گھبرا نہیں، استقامت سے ہمارا نام لیتے رہنا، بہت جلد تجھے ہم پاک کر کے پھر پاک مال دیں گے۔ پاک کر کے، کیا عجیب بات ہے، پاک کر کے پھر پاک طیب طاہر مال دیں گے، گھبرا نہیں، ہمارا نام لیتے رہنا۔ تو ہو کسی بھی حال میں، تو ہو کسی بھی حال میں، تو ہو کسی بھی حال میں مولا سے لو لگائے جا، قدرت ذل جلال میں کیا نہیں گڑ گڑائے جا۔ چین سے بیٹھے گا اگر کام کے کیا رہیں گے پر، گونا نکل سکے گا مگر پنجرے میں پھڑ پھڑائے جا۔ بند ہے پنجرے میں، نکل نہیں سکتا، پر پھڑپھڑا تو صحیح، پھڑپھڑا تو صحیح، محنت تو کر۔ والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، ہماری راہوں میں محنت کر، ہمارے لیے اللہ کی طرف قدم اٹھا، ففروا الی اللہ، پھڑپھڑا تو صحیح۔ بہت خوش قسمت ہے جس کو اللہ نے اپنی ذات کا تعلق عطا کر دیا، بہت خوش قسمت ہے جس کو اللہ نے اپنے ساتھ باتیں کرنے کا راز و نیاز کا کوئی جذبہ دے دیا، جس کی زبان سارا دن ذکر میں، تسبیح میں، سجدوں میں، اپنی دنیا کے کاروبار بھی ہے لیکن دل اٹکا رہتا ہے کہ اب نماز کا وقت ہے، آج میرا ذکر نہیں ہوا، آج میں نے قرآن کی زیارت نہیں کی، 1 صفحہ 2 صفحے 1 پارہ 2 پارے۔ خوش قسمت انسان ہے آپ بہت نصیبوں والے ہیں، آپ بہت نصیبوں والے، یقین جانیں۔ دنیا کا خوش قسمت انسان وہ ہے، دنیا کا نصیب و بخت اور مقدر والا انسان وہ ہے دنیا کا جس کو اللہ پاک کہے تو ہو اور میرا نام ہو، بس وہ درود پاک کی شکل میں ہے۔ درود میں اللہ اور اس کے حبیب پہ سلام ہے، اللہم صلی اللہ یا صلی علی، اللہ کا نام پہلے آتا ہے۔ میرا درود ہے، کلمہ ہے، تسبیح ہے، وہ ذکر ہے، مسنون دعائیں ہیں، بس میرا نام ہو اور تم ہو۔ بعض اوقات اللہ دنیا تھوڑی کر دیتا ہے، رزق تھوڑا کر دیتا ہے، لوگ تانے دیتے ہیں۔ صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کو تانے دیتے تھے کہ تیرے پیر نے تجھے یہ دیا ہے، نعوذ باللہ، تجھے فقیر کر دیا، تجھے غریب کر دیا اور تمہیں ٹاٹ کے کپڑے اور سیو کر دیا۔ تانے دیں گے بعض اوقات، بعض لوگ بہت تانے دیں گے۔ میں نے ایک دفعہ مجھ سے کہنے لگے کہ مجھے دنیا بہت تانے دیتی ہے، تو میں نے کہا میرے ساتھ سودا کر لے، اگر زیادہ تھک گیا ہے، اب تک جو تسبیح ذکر کا نور ملا ہے وہ مجھے دے دے، میں اللہ سے کہتا ہوں کہ اللہ اس کو مال دولت دے دے، یہ سب چھین لے۔ کہا نہیں، یہ سب کچھ تو اس کے پاس بھی ہے جس کو کلمہ نصیب نہیں ہوا، یہی تو میرے پاس ہے، اگر یہ مجھ سے چھن گیا تو باقی میرے پاس بچے اور رہے گا کیا؟ بچے اور رہے گا کیا؟ بچے اور رہے گا کیا؟ اب سارا دن بیٹھ بیٹھ کے اپنے بارے میں سوچا کریں کہ اللہ تو نے مجھے کن راہوں پہ لگا دیا، کن راستوں پہ لگا دیا۔ پیر خانے سارے اچھے ہیں، ہمارے دل میں سب کا احترام ہو، لیکن اللہ تو نے مجھے کون سے پیر خانے پہ لگا دیا جو مجھے اللہ سے مانگنا سکھاتا ہے؟ کہتا ہے اگر میں مر بھی جاؤں، اس دنیا سے رخصت ہو جاؤں، موت آخر ہے، تو پریشان نہ ہونا۔ کہا کہ وہ ایک راہیں دے کر گیا ہے، انہی راہوں پہ چلنا ہے۔ ایک وقت تھا پیر صاحب تھے، تعویذ دیتے تھے، تھپکی دیتے تھے، دعا کر دیتے تھے، اللہ میرے کام بنا دیتا تھا۔ پیر گیا، دعا بھی گئی، تھپکی بھی گئی، تعویذ بھی گیا۔ نہیں، پیر جائے پر پیر کا رب تو ہے نا، فَأَيْنَ اللَّهُ، اللہ کہاں جائے گا؟ پیر کا رب تو ہے، پر اصل وہی ہے، کل من علیہا، ساری چیزوں کو فنا ہے، اسی کی ذات کو بقا ہے۔ آپ کتنے خوش قسمت ہیں، اللہ نے مجھے اپنا نام نصیب کر دیا، اللہ نے مجھے اپنا نام نصیب کر۔ ایک صاحب میرے پاس آئے، کہنے لگے مجھ سے ذکر نہیں ہوتا، تسبیح نہیں ہوتی، کچھ نہیں ہوتا، میں ذکر کرنے لگتا ہوں گالیاں آ جاتی ہیں، میں ذکر کرنے لگتا ہوں میرے منہ پہ گالیاں آ جاتی ہیں۔ کہا کہ میں دیتا نہیں ہوں، پر منہ پہ زبان پہ گالی جاری ہو جاتی ہے۔ آپ لفظ پہ غور کیجیے، گالی جاری ہو جاتی ہے، میں دیتا نہیں ہوں، زبان پہ گالی جاری ہو جاتی ہے۔ ممکن ہے کہ میری زبان پہ ذکر ہو۔ میں نے اس سے پوچھا کہ کیا کرتے تھے، اس کا کوئی پیشہ ہے؟ مناسب نہیں۔
والد کیا کرتا تھا، اس کا بھی پیشہ تھا، اس پیشے کا اثر، اس رزق کا اثر، اللہ نے اپنا نام چھین دیا۔ دولت ہے، سب کچھ ہے، مال ہے، دنیا میں ظاہری عزت ہے، اور اللہ نے اپنا نام، اپنے نام کی لذت، اپنے نام کی حلاوت چھین، اپنے نام کی حلاوت چھین۔ اسے کہا صرف اور صرف درود پاک پڑھ، بس صرف درود پاک۔ پھر نہیں پڑھ سکتا، میں نے کہا پڑھے گا انشاءاللہ۔ میں نے اسے عرض کیا کہ میرے سامنے 11 دفعہ بیٹھ کے درود پاک پڑھ، جو درود تجھے آتا ہے 11 دفعہ بیٹھ کے پڑھ، درود پاک پڑھ۔ اور 11 دفعہ پڑھا، اس کی زبان پہ نہیں آ رہا تھا، آتا تھا پر زبان پہ نہیں آ رہا تھا، اسے پڑھا پڑھا پڑھا، اور اللہ کے نام کی برکت ہے۔ کیوں میں نے درود کیوں بتایا کہ اللہ کے نام کی برکت ہے؟ کہ درود پاک وہ واحد عمل ہے، فرمایا اگر ریاکاری، دکھاوے کی نیت سے بھی پڑھو، اللہ کہتے ہیں قبول ہے۔ دکھاوا، ریاکاری، لوگ مجھے نیک کہیں، لوگ واہ واہ کہیں، اللہ کے لیے نہیں کر رہا، حالانکہ یہ عبادت کبھی بھی اس کی بارگاہ میں قبول نہیں ہے، کبھی بھی قبول نہیں ہے جو اللہ کے لیے نہ کی جائے۔ اللہ کہتا ہے نہیں، مجھے اپنے حبیب پہ درود اتنا پسند ہے کہ درود پڑھو اور جس حال میں پڑھو، حالانکہ مومن ریاکار تو ہو ہی نہیں سکتا، جس حال میں پڑھو میں قبول کروں گا۔ میں نے کہا میرے دل میں اللہ نے یہ بات ڈالی اسی وقت، اور یہ دلیل کے ساتھ ڈالی، میں نے اس کو درود بتایا، اور اللہ کا نظام دیکھیں، اس کی شان کریمی دیکھیں۔ پھر جو اس کی زبان پہ درود جاری ہوا، مجھے کہنے لگا کہ میں ہفتے میں 1.25 لاکھ کر لیتا ہوں، ہفتے میں 1.25 لاکھ کر لیتا۔ ایک دم اس نے مجھے عجیب خواب سنایا، کچھ خواب ایسے ہیں جو یاد رہتے ہیں۔ کہنے لگا میں دیکھا کہ ہر ٹکڑے ہو رہے ہیں، ہر چیز ٹوٹ رہی ہے، اور ایک شور ہے، کوئی گونج ہے، اس کی وجہ سے ہر چیز ختم ہو چکی، اور مجھے کسی نے کہا قیامت آ گئی ہے۔ پریشان ہوں، کہاں جاؤں؟ ان المفر کلا لا وزر الى ربک یومئذ المستقر، کہاں جاؤں؟ آخرکار کہا کہ میرے ساتھ ایک بندہ دوڑتا ہانپتا کامتا آیا، اور وہ بھی پریشان تھا۔ میں نے کہا یہ بھی میں اتنا ہے، پوچھا کہاں؟ کہا قیامت آ گئی، کہاں جاؤں؟ بس ہم دونوں پھر ایک طرف دوڑ پڑے۔ آگے دیکھا تو ایک بہت بڑا ترازو ہے، اور مجھے پکڑ کے کہا تیرا نام اعمال ہے، جلدی کر۔ کہا کہ میرے پاس ایک طرف پہاڑ کے پتھر کالے تھے، اور اس میں کوئی کالے جانور تھے، اور کہا یہ سارا تیرا گناہ ہے، سب ہے۔ اور ایک طرف ترازو تھا، اس میں چند ذرے تھے اور کچھ بھی نہیں تھا، کہا یہ تیری نیکیاں ہیں۔ کہا میں نے سمجھا بس ختم ہو گیا۔ اللہ پاک جل شانہ کے فرشتے آگے بڑھے، اور کچھ چیزیں اٹھا کے نا ایسے ترازو میں ڈالتے جا رہے تھے جو نظر نہیں آ رہی تھی، پر ایسے محسوس ہو رہا تھا کہ ان کے ڈالنے سے ترازو ایک دم ہلا ہے، کوئی وزنی چیز آئی ہے۔ ابھی بہت سارا باقی تھا کہ ترازو میرا چھپ گیا، اور میں جا تو کامیاب ہے۔ میں نے پوچھا یہ کون سا عمل ہے؟ کہا تو نے عشق اور جذبے کے ساتھ وہ جو درود پاک پڑھا تھا، یہ وہی عمل ہے۔ اور قیامت کے دن بندہ جائے گا قبر میں، جب بندہ جائے گا تو وہ بندہ جو ہے پریشان ہوگا، تو اچانک ایک دروازہ کھلے گا، اس میں روشنی آئے گی، اور ایک نیک جوان صالح خوبصورت اس کے ساتھ بیٹھے گا، اور اس کے ہر سوال کا جواب دیا جاتا جائے گا، ہر سوال کا جواب، اور منکر نکیر چلے جائیں گے، اور اس کی قبر میں جنت کی کھڑکیاں کھل جائیں گے، جنت کے دروازے کھل جائیں گے۔ پوچھے گا یہ کیا ہے، آپ کون ہیں؟ کہا وہ درود ہوں جو دنیا میں تو اٹھتے بیٹھتے سوتے جاگتے پڑھتا تھا، وہ درود تو دنیا میں مجھے نہیں بھولا تھا، آج میں تجھے نہیں بھول۔ کبھی نہ سوچے ہیں کہ مجھے تسبیح سے، ذکر سے، درود سے، کلمے سے، سورت اخلاص سے اور اس دعا سے کچھ نہ ملا، کیونکہ آپ کو یہ کانوں میں ڈالنے والے بہت ملیں گے۔ کیا پایا، کیا ملا؟ فلاں کو تو یہ ملا، فلاں کو تو یہ ملا، تجھے کیا ملا؟ بہت ملیں گے، بہت ملیں گے، اور ایسے لوگ ملیں گے کہ جس کا گمان سے والا تر ہے، ایسی دلیلوں کے ساتھ بات کریں گے، آپ کے قدم ڈگمگا جائیں گے، ہل جائے گا، اور انسان سوچنے لگ جائے گا کہ میں نے تسبیح خانے کا انتخاب غلط کیا ہے، یا پھر اپنے شیخ اور مرشد کے بارے میں وساوس اور بدگمانیوں کی بھار مار کر دے گا، اور شیخ اور مرشد کی جاسوسی اور تعقب پہ لگا دے گا، اور بدگمانیاں، شک بڑھ جائیں گے۔ اگر شک اور ویسے بدگمانیاں بڑھ گئے ہیں تو سمجھ لیں کچھ تھا تو چور آیا، اگر نہ تھا تو چور کہاں آتا۔ اب اپنے آپ کو یہیں سنبھالنے کی ضرورت